वेलकम टू आवामी टाइम्स। दर्शकों, आवामी टाइम्स में आपका खैर मकदम है। हम आपको बता दें कि आज इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स नामी कौमी तंजीम का आज यहाँ आगाज़ हुआ। दूसरी बैठक हुई मुंबई के इस्लाम जिम खाना के सदर जनाब यूसुफ अफरानी के नेतृत्व में हुआ और यहाँ पर तमाम उलमा इकराम, दानिशवान इकराम और अहम सियासी मुस्लिम लीडरान ने शिरकत की, जिसके अंदर हालात हाज़रा पर चर्चा की गई और हिंदू मुस्लिम की आपसी जो तनाव है इस दौर के अंदर में उसको किस तरह से ख़त्म किया जाए, इस कौमी तहरीक के ज़रिए से उन्होंने उस पर आगे काम करने के लिए कहा है और जेलों के अंदर जो बेकसूर बेगुनाह बंद है उनकी रिहाई के लिए जो है ये तंजीम काम करेगी। ज़्यादा मुलाकात होनी चाहिए जहाँ पर हम आपस में मिल बैठ कर बात करते हैं, जहाँ हम एक साथ मिलकर काम करते हैं। थोड़ी तवज्जो और इस बात पर हम दें कि हम लोगों की जो मुलाकात है और जो हमारी गुफ्तगू है वो और वसी हो जाए और बेहतर हो जाए और गहरी हो जाए। और अब एहसास इस बात का है हमारे पास, ना हम बाज़ार में खड़े हो सकते हैं, आपका मुकाबला कहाँ करेंगे, कैसे करेंगे, और आप कहते हैं कि हम बराबर हैं क्योंकि हमको भी वोट मिला है, आपको भी वोट मिला है। तो फिर तरमीम होती है आइन में तरमीम की जाती है, संशोधन होता है कि नई एक्चुअल रियलिटी और इक्वालिटी क्या है। तो फिर उसमें रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन, अफर्मेटिव एक्शन की सारी बातें आती हैं। रिजर्वेशन बंद नहीं है, हर एक के लिए दरवाजे खुले हैं। हाँ, ये ज़रूर ये सही है कि हमें दरवाजे से निकलकर किसी को जाकर और उनको इनवाइट करना पड़ेगा। तो अब हम ये रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन जो रिलीजियस लोग हैं उनका एक बहुत बड़ा अहम कंट्रीब्यूशन सोसाइटी के लिए है और उनके मशवरे से हम फ़ायदा उठा सकते हैं और सोसाइटी फ़ायदा उठा सकती है। तो उनके मशवरे के लिए हम यकीनन जाएंगे। हो सकता है कि हम में कुछ लोग हैं जो सियासत में हैं, बाहर भी और लोग हों जो सियासत में हों, उनसे हम मशवरा लें जिससे हमको फ़ायदा हो सके, तो हम उनके पास भी जाएंगे। लेकिन ये पॉलिटिकल लोगों के हाथ में नहीं इसको हैंड ओवर करेंगे ऑर्गेनाइजेशन को। वैसे ही रिलीजियस लोगों के हाथ में हम हैंड ओवर नहीं करेंगे, लेकिन उनके मशवरे से और उनकी दुआओं से हमको जो भी फ़ायदा मिल सकता है वो हम यकीनन लेंगे और उनको पूरी इज़्ज़त के साथ हम और बड़ी उसके साथ उनको रिसीव करेंगे। उनको ज़रूरत पड़ेगी तो बुला के हमको नहीं, कुरान पाक पर जब लोग तनकीद करते हैं और हम उसका जवाब अगर अच्छी तरह से नहीं दे सकते हैं तो हम ये थोड़ी करेंगे कि हम उलमा हज़रात से मशवरा नहीं करेंगे। ऐसे मौके पर हम उनको बुला कर लाएंगे, बैठाएंगे अपने साथ और हम उनसे गुजारिश करेंगे कि आप हमको बताइए कि इसमें हमको क्या बेहतर से बेहतर जवाब हम दे सकते हैं। और जवाब हैं, हमको देने चाहिए, लेकिन हम अक्सर कमज़ोर इस बात में रह जाते हैं कि हमने पूरा रिसर्च नहीं किया होता है, हमारी मालूमात में कुछ कमी होती है और कहीं ना कहीं कतराने की वजह से हम अपनी बात कह नहीं पाते। तो हम उनका पूरा इस्तेमाल करेंगे, प्रोफेशनल्स को हम पूरी तरह से इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हर कम्युनिटी की और हर सोसाइटी की जो रीढ़ की हड्डी होती है वो प्रोफेशनल्स होते हैं। बहुत सारे लोग हैं, मामूली लोग होते हैं जो आपको ताकत देते हैं, लेकिन मामूली लोग बेचारे जो हैं वो ताकत नहीं दे सकते हैं जो प्रोफेशनल दे सकते हैं, लीडर्स दे सकते हैं, मैनेजर्स दे सकते हैं। और इसलिए दें वो ताकत ताकि हम फिर मामूली लोगों की मदद कर सकें, उनको एम्पावर कर सकें। ये हमारा मकसद है। तो दरवाजे सबके लिए खुले हैं, जिसके पास जाने की ज़रूरत हमको महसूस होगी हम उसके पास जाएंगे। हमारे पास कोई हमारा ईगो नहीं है, कोई एक्सक्लूसिविटी नहीं है, ये एक क्लब नहीं है, ये आवाम के लिए एक खुला मैदान है। जो आना चाहेगा हम उसका इस्तेमाल करेंगे। इसके लिए काफ़ी ज़्यादा फाइनेंस दरकार होता है, फाइनेंस किस तरह से मैनेज करेंगे? दूसरी चीज़ वो आप कराएंगे ना। दूसरी चीज़ और दूसरी बात ये कि एक मिनट आपसे एक सवाल। फर्स्ट जो है ना, अमली जामा पहनाने के लिए आपने क्या प्लान बनाया? मीटिंगें तो बहुत होती है, भूल जाते हैं, लेकिन आपने ऐसा कौन सा जो फर्स्ट इशू जो है आपको अमली जामा के तौर पर वो अरे आप मुंबई को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। अगर कोई मुंबई तक आ गया है तो आप जानते हैं कि उसको भूख लगी होगी तो वो मुंबई आया है। और मुंबई में अच्छा खाना खिलाने की आप लोगों की ऐसी आदत है कि अच्छा खाना आप खिलाएंगे ही, हमको पूरा यकीन है।
اور اس لیے اگر اس مشورے سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور آپ یہی مشورہ اور لوگوں کو بھی دے سکتے ہیں ممبئی میں، تو ہم آپ کے شکر گزار رہیں گے اگر آپ یہ مشورہ دیں۔ تو وہاں وہ ساری مساجدیں، وہ عمارتیں موجود ہیں، اور وہ بڑے فخر سے کہتے ہیں یہ ہماری دھروہر ہے۔ آپ سینٹرل ایشیا جائیں، سمرقند، بخارا، 70 سال وہاں مسجدیں بند رہیں، اس میں لکھا تھا کہ یہ ممنوع ہے۔ میں نے خود جا کے دیکھا، اس وقت لکھا ہوا تھا کہ مسلمس آر ناٹ الاؤڈ، لیکن انہوں نے ان مساجدوں کو قائم رکھا، اور وہ مساجدیں انہوں نے کہا ہماری دھروہر ہے، ہماری ہسٹری ہے۔ اگر آپ اس نظریے سے دیکھیں جیسے اس نظریے سے ہماری یہ سرکار دیکھ رہی ہے، اس کو خوف آتا ہے، اس کو احساس کمتری میں مبتلا ہے۔ اس میں صرف ہماری قوم نہیں ہے، بہت بڑی تعداد ہندو سیکولر پریشان ہے، وہی لکھ رہا ہے، وہی بول رہا ہے۔ حقائق کی طرف اگر آپ جائیں گے، آپ کی لڑائی، اگر ہم کو ایک طبقہ پریشان کر رہا ہے تو دوسرا ہندوؤں کا طبقہ آپ کو پروٹیکشن دے رہا ہے۔ اور اگر یہ مثال آپ دیکھیں، جو بھی ہنگامے وہاں دہلی میں دیکھتا ہوں اور جاتا ہوں، اس میں جنتر منتر پہ جتنے مظالم ہمارے خلاف ہوئے ہیں، وہاں 500 غیر مسلم ہوتا ہے اور 5 مسلمان ہوتے ہیں۔ انفارچونیٹلی ہم ان کو مسلمان کہتے بھی نہیں ہیں کہ یہ پرکٹے لوگ ہیں، یہ ایسے لوگ ہیں۔ ہماری غلطیاں ہیں۔ ظاہر ہے کہ جو بات آپ نے کہی، اگر انسان اپنی ماضی کو غلط ثابت کرے تو نسلوں پہ اس کا اثر پڑتا ہے۔ یہ ساری چیزیں سوچ کر ہی یہ دانشوروں کو کیوں جوڑا گیا ہے؟ اسی لیے کہ ہماری دھروہر، ہماری تاریخ، ہماری زمین پر مختلف وقتوں میں مختلف ڈیرے آ کے بسے تھے، اور اسی ڈیروں نے ایک سانجھی وراثت بنائی تھی۔ تو یہ جو موجودہ حکومت نے جتنے بھی جرم کیے ہوں، یہ بہت بڑا جرم ہے، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ احساس کمتری میں مبتلا ہے۔ آپ دنیا میں کہیں پہ بھی جائیے، وہ ساری عمارتیں جو کبھی تاریخ کا حصہ رہی تھی وہ بدل نہیں سکتی ہیں، لیکن یہاں تو سڑکیں بھی بدل رہی ہیں۔ ان کو تو ڈر لگتا ہے کہ بھئی سڑک بدل دو، یہ ایک بہت بڑا منصوبہ ہے۔ ابھی آپ کے اسٹیٹ میں بھی جاتے جاتے انہوں نے کہا کہ نام بدل دو، نام بدلے جا رہے ہیں۔ دس از سمپلی اے انفیریٹی کمپلیکس۔ یہ حقائق، اس کو آپ کچھ بھی کر دیں، لیکن ظاہر ہے کہ ہمارے محدود ذرائع ہیں، ایک شروعات ہوئی ہے، ایک بڑا پلیٹ فارم جب بن جائے گا تو شاید ہم میں اور قوت آئے اور ہم اپنے اسپین کو بڑھا سکیں۔ انڈین مسلم فار سول رائٹس کے نام سے رجسٹریشن ہو چکا ہے، دہلی میں اس کا آفس بن چکا ہے۔ کام کرنے کے لیے 3 چیزیں ہم لوگ فی الحال طے کر رہے ہیں۔ ایک لیگل ایڈ اور لیگل سیل۔ دہلی میں محترم فضیل ایوبی صاحب جیسے سینئر سپریم کورٹ کے ایڈوکیٹ، محترم سلمان خورشید صاحب کی نگرانی میں، آپ کی حمایت سے پورے ہندوستان کی ہر کورٹ میں، ہر ضلع کی ہر سیشن کورٹ میں، ہائی کورٹ میں اور دہلی میں سب سے زیادہ دشواری ہمارے ان بے گناہ مجرموں کی ہے جو اس وقت جیلوں میں بند ہے، جس کی آواز نہ مجلس مشاورت اٹھا رہی، کم جا رہی ہے، نہ جماعت اسلامی اٹھا رہی، ان کی ترجیحات الگ ہیں، وہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ اس انڈین مسلم فار سول رائٹس کا پہلا درد یہ ہے جو عزیز جی نے بیان کیا، انشاءاللہ وہ کام دہلی سے بڑی مضبوطی سے ہوگا، لیکن اس کے لیے میں پہلے بھی میں نے اس دن عرض کیا تھا 29 تاریخ کو، راہ تو سیدھی دکھائی خضر نے، اونٹ کا لیکن کرایہ کون دے۔ ایک پریلیمنری تھنکنگ کی تھی جس کو اپنے ہم نے تھیم پیپر میں بھی رکھا، اور میٹنگ سے 29 مئی کو جو دلی میں میٹنگ ہوئی تھی اس میں، تو اس میں جو آرگنائزیشن یعنی انڈین مسلمز فار سول رائٹس جو رجسٹر بھی ہو چکی ہے ایز اے ٹرسٹ، تو اس میں جو پرپوز آرگنائزیشن کا اسٹرکچر تھا وہ اس طرح سے رکھا کہ ایک اس کی ہیڈ کوارٹر یا اس کی سینٹرل باڈی جو ہے وہ دلی میں ہوگی، اور اسٹیٹس میں اس کے جو ہیں وہ اسٹیٹ کوآرڈینیشن کمیٹیز یا اسٹیٹ کوآرڈینیشن بورڈز رہیں گے، یعنی ایک طریقے سے یہ جو آرگنائزیشن ہے ڈفرینٹ اسٹیٹس میں اس کی باڈیز ہوں گی،
اینڈ ناٹ اونلی ان دی اسٹیٹس ہیڈ کوارٹرز اور اسٹیٹس، اس میں ہم نے پروویژن رکھا کہ ڈسٹرکٹس میں بھی جہاں جہاں ویئر ایور ریکوائرڈ ڈیزائربل یا ضرورت ہوگی تو ڈسٹرکٹ لیول تک یہ